تیرے نام میں مر جائیں گے، تیرے نام میں جئیں گے، تیرے نام میں مر جائیں گے، حالات بھی روک نہیں سکتے مجھے تیری پرستش کرنے کو، حالات بھی روک نہیں سکتے مجھے تیری تعریف کرنے کو، تو جو ساتھ کھڑا ہے خدا، تو جو ساتھ کھڑا ہے خدا، کیا ہی ضرورت ڈرنے کو، حالات بھی روک نہیں سکتے مجھے تیری پرستش کرنے کو، ہمت کیا ہی روگوں کی جو میرے بدن کو چھو جائے، ہمت کیا ہی روگوں کی جو میرے بدن کو چھو جائے، دشمن کے بھی تیر کبھی نہ میرے گھر میں گھس پائیں، تو ہر دم تیار ہے رہتا، تو ہر دم تیار ہے رہتا، نئے مسا سے بھرنے کو، حالات بھی روک نہیں سکتے مجھے تیری تعریف کرنے کو، جیون کی تنہائیوں میں میں تیرا نام پکاروں گا، جیون کی تنہائیوں میں تیرا نام پکاروں گا، چاہے آنسو ہو آنکھوں میں نہ کبھی بھی ہاروں گا، گر جاؤں تو ہاتھ تیرا ہی، گر جاؤں تو ہاتھ تیرا ہی، پھر سے کھڑا مجھے کرنے کو، حالات بھی روک نہیں سکتے مجھے تیری پرستش کرنے کو، تو جو ساتھ کھڑا ہے خدا، بے شک ہمارا تو خداوند جو ہر ساتھ وقت ہمارے کھڑا ساتھ ہے ہوتا ہے، خدا، ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ کیا ہی ضرورت ڈرنے کو، حالات بھی روک نہیں سکتے مجھے تیری پرستش کرنے کو، مجھے تیری تعریف کرنے کو، مجھے تیری پرستش کرنے کو، آمین. تھینک یو سسٹر جی. گاڈ بلیس یو. گاڈ بلیس یو آل. آمین آمین، پریز دا لارڈ۔ تھینک یو بھائی جی، تھینک یو سسٹر جی۔ خداوند آپ دونوں کو بہت زیادہ برکتوں سے نوازے۔ بے شک خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ مجھے کون سی چیز خداوند کی محبت سے روک سکتی ہے۔ خداوند آپ کو ڈیرو ڈیر برکتوں سے نوازے، اور کبھی بھی کوئی حالات آپ کے سامنے ایسا نہ آئے کہ آپ خداوند کی حمد و ستائش سے پیچھے ہٹیں۔ ہمیشہ جس بھی حال میں ہو اس کی شادمانی کے گیت گاتے رہیں، اور اس کے نام کو عزت اور جلال دیتے رہیں، اور وہ اس کے عوض آپ کے جلد سے جلد راستے ہموار کرے، اور جو خداوند نے آپ کے لیے جگہ مقرر کی ہے خداوند جلد سے جلد لے کے جائے، تاکہ آپ بڑی آزادی کے ساتھ اس کے نام کی اور زیادہ عظمت کر سکیں، اور اس کے نام کو عزت اور جلال دیتے رہیں۔ آمین۔ تھینک یو سو مچ۔ میں تمام پرستاروں کی نہایت شکر گزاری کرتی ہوں جنہوں نے خوبصورتی سے خدا ان کے نام کو عزت اور جلال دی ہے۔
खुदावंद इसके एवज आपको ढेरों ढेर बरकतों से नवाजे और फजल अनायत करे कि आप खुदावंद की कुर्बत में बढ़ते चले जाए, क्योंकि खुदावंद के पाक कलाम में लिखा हुआ है, उसकी कुदरत के कामों के सबब से उसकी हम्द करो, उसकी बड़ी अजमत के मुताबिक उसकी हम्द करो। आमीन। हमेशा उसकी कुदरत के कामों को बयान करते रहें और उसकी शान के मुताबिक उसके नाम को इज्जत और जलाल देते रहें। खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आपको ढेरों ढेर बरकतों से नवाजे। अभी वक्त है कि हम दुआ लेंगे। सिस्टर परिमा ने भी लिखा है, लेकिन सॉरी सिस्टर परिमा जी, अभी कलाम में पाक का टाइम हो गया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि तमाम परस्तारों के लिए और खुदावंद के खादम के लिए बरकत की दुआ करें। उसके बाद मैं भाई एयाज से बोलना चाहूंगी कि अगर उनके पास कोई अनाउंसमेंट है तो वो करें। जी सिस्टर परिमा, आइए इस दुआ में हमारा साथ दीजिए। जी धन्यवाद सॉरी सिस्टर जी, आपकी आवाज जी। आ रही है। जी धन्यवाद सिस्टर जी। मैं सबको जय मसीह की। मैं सब प्रश्चित जिसने किया है और कलाम के लिए भी दुआ करूँ सिस्टर जी, राइट? जी जी जी। पास्टर साइमन हमारे साथ हैं आज, उनके वसीला से हम खुदा उनकी आवाज को सुनेंगे। उनके लिए बरकत की दुआ कीजिएगा। जी सिस्टर जी, थैंक यू सो मच। आए हम दुआ करते हैं अपने आंखों को बंद करके और अपने सर को झुका के हम दुआ करेंगे। धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद पाकरू, धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद पाकरू। प्रभु यीशु मसीह, आपका वचन यही कहता है, साम 9 कहता है, आई विल गिव थैंक्स टू यू लॉर्ड विद ऑल माय हार्ट, आई विल टेल ऑफ योर वंडरफुल डीड्स, आई विल बी ग्लैड एंड रिजॉइस इन यू, आई विल सिंग द प्रेजेस ऑफ योर नेम ओ मोस्ट हाई। प्रभु जी, हम धन्यवाद करते हैं इस दिन के लिए, इस वक्त के लिए शुक्रगुजारी करते हैं प्रभु जी, जिसने भी आज प्रश्चिश की। प्रभु जी, आई प्रे कि सबकी प्रश्चिश जो है, आई प्रे कि आपके थ्रोन में वो प्लीजिंग अरोमा बन के आपके चेहरे पर, आपके फेस पर वो स्माइल आ जाए पिता परमेश्वर। आई प्रे कि सबको बरकत देना, सबको ब्लेसिंग्स देना, इतनी ब्लेसिंग्स देना प्रभु जी कि रखने की जगह ना हो प्रभु जी। आई प्रे कि वचन भी यही कहता है प्रभु जी, 1 कोरिन्थियंस का 2:9 कहता है, न आंखों ने देखा, न कानों ने सुना, न सोचों ने सोचा, ऐसी खुदा ने बरकतें रखी है जो उसे मोहब्बत करते हैं। और आपका वचन ये भी कहता है, तो आपका वचन ये भी कहता है कि मैं अपने महबूब को तो नींद में ही देता हूँ। तो प्रभु जी, जिसने भी प्रश्चिश की है और आपके घर में आए हैं प्रभु जी, उनको आप रिवार्ड देना, क्योंकि आपका वचन ये भी कहता है, Psalm 62 says, one thing God has spoken, two things have I heard, power belongs to you my God, and with you Lord is unfailing love, and you reward everyone according to what they have done. Lord Jesus, I pray that you will reward them Lord with beautiful blessings in their life Lord, सबकी जोलियां भर देना आसमानी खुशी से प्रभु जी, ताकि वो औरों को गवाही दे सके कि हमारा प्रभु यीशु मसीह हमारा अच्छा चरवाहा है। तो एंड प्रभु जी, हम दुआ ये भी करते हैं प्रभु जी पास्टर साइमन के लिए प्रभु जी, उनको भी आई प्रे अपने पाक रूह से भर देना, जिस तरह वचन कहता है, वचन कहता है कि 1 Acts 8 कहता है, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. तो प्रभु जी, और वचन ये भी कहता है कि John 7:38 says, he that believeth on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. So I pray कि वो जिंदगी का झरना जो है प्रभु जी उनके अंदर से जब निकलेगा तो हम सबको यहाँ पर वो जिंदगी मिलेगी प्रभु जी। और आपका वचन ज़बूर 19 भी कहता है, let these words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing in your sight, Lord, my rock and my redeemer. So Lord Jesus, I pray that whatever he will say, Lord, that it will be pleasing in your sight, Lord Jesus. हम सबको इस कलाम के सुनने से हम सबको जो है
जिंदगी मिलेगी, एक नई जिंदगी, एक प्यारी सी नई जिंदगी हमारे प्रभु यीशु मसीह के साथ। तो प्रभु जी पास्टर जी के लिए आई प्रे उसकी फैमिली को भी बड़ी बरकत देना, बड़ी ब्लेसिंग देना। वचन कहता है Psalm 37 verse 4 says delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart। आई प्रे कि आने वाले दिनों में जो भी उनके दिल के अंदर की ख्वाहिश है लॉर्ड आप पूरा करेंगे उनके लिए, आप सरप्राइज करेंगे उनके लिए। मैथ्यू 6:33 कहता है but seek first his kingdom and righteousness and all these blessings will be given to you as well। और सबके लिए यहाँ पर जो है जिस तरह वचन कहता है Psalm 84 कहता है 10-12 कहता है better is one day in your courts than 1,000 elsewhere। I would rather be a doorkeeper in the house of the Lord than dwell in the tents of wickedness। For the Lord God is a sun and shield, he bestows favor and honor। No good thing does he withhold, no good thing does he withhold to those who walk uprightly। O Lord of hosts, blessed is the one who trusts in you। So Lord Jesus, Pastor John को भी बड़ी बरकत देना प्रभु जी। वो हमेशा इस आईडी को खोलते हैं लॉर्ड जीसस, बिना नागा, जिस तरह उर्दू में कहते हैं प्रभु जी की बिना नागा वो आईडी को खोलते हैं एंड वो आपको ही देख रहे हैं प्रभु जी, आपके क्रॉस पर उसका विश्वास आप पर है प्रभु जी, क्योंकि उसकी हिम्मत और ताकत आप है। तो उसको बड़ी बरकत देना, उसकी फैमिली को भी प्रभु जी बड़ी बरकत देना, पास्टर लियाकत को भी बड़ी बरकत देना और सब यहाँ पर जो पास्टर्स हैं उनको भी बड़ी बरकत देना, बड़ी ब्लेसिंग देना। और इस आईडी के लिए हम दुआ करते हैं प्रभु जी, इस आईडी में आपकी रूह की बारिश आ जाए प्रभु जी। जब हम वचन को सुने तो हम आपके रूह को महसूस करें, हम पाक रूह को महसूस करें प्रभु जी। धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह। This I pray with all my humble heart in the mighty name of our Lord Yeshua HaMashiach। Amen। आमीन आमीन। थैंक यू सिस्टर प्रीमा जी, खुदावंद आपको ब्लेस करे। इस बाबरकत दुआ के लिए हम सब रूम में मुतफिक हैं और आपके साथ मिलकर आमीन बोलते हैं। ईमान रखते हैं कि जो कुछ खुदावंद से आपने मांगा है हम सबको मिल गया। खुदावंद अपने खादम को भी कसरत की बरकत देकर अपने नाम के लिए इस्तेमाल और खर्च करेंगे। आमीन। क्योंकि खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, तेरा कलाम आसमान पर अब तक कायम है, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। आमीन। तो अभी वक्त है, मैं भाई एयाज को टाइम दूंगी कि वो आए, जो भी उनके पास कोई कल के लिए अनाउंसमेंट है या बाकी दिनों के लिए वो कर सकते हैं। जी भाई जी, वेलकम। थैंक यू सिस्टर जी। अनाउंसमेंट मैरीन ने करनी होती है जी, सॉरी, वो बाकी मैं उसको माइक मेरे साथ ही बैठी वो करती है जी। जी थैंक यू सिस्टर सिस्टर जी, जी, खुदावंद वेलकम। आपको बरकत दे। बोर्ड मीटिंग है, बोर्ड मेंबर्स की मीटिंग है सैटरडे को, कमिंग सैटरडे को 17 मई को। तो मेरी रिक्वेस्ट होगी कि तमाम बोर्ड मेंबर्स जो हैं वो आफ्टर प्रेयर मीटिंग जो है तो वो जरूर मीटिंग को ज्वाइन करें। थैंक यू सिस्टर जी। जी थैंक यू सिस्टर जी, खुदावंद आपको ब्लेस करे, खुदावंद और ज्यादा हिकमत और दनाई से मामूर करे ताकि आप खुदावंद के कामों को ऐसे तरीके से निभाती रहें। आमीन। तो अभी वक्त है कि हम अपनी सोचों को, ख्यालों को खुदावंद के ताबिया करेंगे ताकि हम लाइक तरीके से खुदावंद की बातों को सुनने वाले और बरकत पाने वाले हों। तो मैं बड़ी इज्जत और एहतराम से खुदावंद के खादम को, खुदा के पाक रूह को और खुदा के कलाम को वेलकम करती हूँ कि जी पास्टर जी आइए, खुदावंद हमेशा की तरह आज भी अपनी इलाही हिकमत और दनाई और खिद की रूह देकर इस्तेमाल और खर्च करे। वेलकम पास्टर जी। खुदावंद यीशु अल मसीह के बाबरकत और फजल और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूं और उम्मीद है कि मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है। जी पास्टर जी। ओके। जी सर, आवाज आ रही है। आज हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए खुदा उनके मुकद्दस पाक कलाम में से पढ़ेंगे।
लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका पहला बाब और उसकी 42वीं आयत हम पढ़ेंगे अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए। लूक चैप्टर 1 वर्स 42। अगर कोई जमायत में से पढ़ना चाहता है तो उसके पास वक्त है कि वो इस विरद को पढ़ सकता है। जी जी पास्टर पास्टर जी। जी मैं अच्छा जी पढ़िएगा। जी मैं पढ़ती हूँ। लुक चैप्टर 1 वर्स 42। 42। जी खुदा का जिंदा कलाम कहता है, In a loud voice she exclaimed, Blessed are you among women, and blessed is the child you will bear. Amen. Just 42, Amen. Pastor ji. Amen. जी थैंक यू सो मच फॉर रीडिंग दिस वर्स। मैं इसको उर्दू में भी पढ़ना चाहूंगा। बुलंद आवाज से पुकार कर कहने लगी कि तू औरतों में मुबारक और तेरे रहम का फल मुबारक हो। खुदा उनके मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदा हम सबको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। 1 मिनट के लिए हम अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे और दुआ मांगेंगे। खुदाए जुल जलाल, खुदाए मुहीब, शाह अजीम, बादशाहों के बादशाह, खुदावंदों के खुदा, हम आपके नहायत ही तहे दिल से शुक्रगुजार हैं आज के दिन के लिए, आज के इन लम्हात के लिए कि हम इकट्ठे हो सके और तेरे पाक मुँह की बातों को सुनने के लिए अपने आप को तैयार कर सके। खुदावंद जब तक तेरा नाचीज खादम बोलता रहे, तेरा रोब और दबदबा छाया रहे और तेरी कुदरत नाज़िल होती रहे। मेहरबान खुदावन, तो अपने रहम भरे हाथ को बढ़ाना, रूल कुदस का दुगना चुगना मसा बख्शना, जब तक मैं नाचीज खादम तेरी पाक कलाम में से बयान करता रहूं, तेरा रोब और दबदबा छाया रहे और हाजिर जमायत को तेरा रूल कुदस समझने के लिए वो पावर, वो ताकत, वो समझ अता करे, ताकि जिसके वसीला से हम समझ सकें और अपनी जिंदगी के लिए तेरे पाक कलाम का बीज जो बोया जाए 100 गुना फलदार हो। तेरे जिंदा अब्दी और जलाली नाम की खातिर मांगते हैं, आमीन। अजीजों, आज जैसे आपने फ्लायर पर देखा होगा, हैप्पी मदर्स डे के मुतल्लिक मैं आपसे मुखातिब होऊंगा। मैं एक सवाल करना चाहता हूं, माँ किसको कहते हैं? कोई भी जवाब दे सकता है, क्योंकि मदर्स डे के हवाले से आज का मैसेज है। तो माँ किसको कहते हैं? कोई भी अपना माइक को अनम्यूट करके मेरे सवाल का जवाब दे सकता है। जिसने हमें पैदा किया है हम उसे माँ कहते हैं। जिसका कोई जिसने नेमो बदल भी ना हो। जिसका कोई नेमल बदल भी ना हो और जिसने हमें पैदाइश दी हो, हम उसको माँ कहते हैं। दोनों जवाब ठीक हैं। बहुत अच्छा जवाब आपने दिया है। आज की मरकजी आयत में हम देखें खुदावंद के पाक कलाम में से, तो आज का विर्द जो पढ़ा गया है, अगर इसके हम थोड़ा साइको सबा के हवाले से देखें तो ये अल्फाज मरियम मुकद्दसा को अलिशबा कह रही है। अब मरियम की तो शादी भी नहीं हुई, ना वो किसी मर्द से वाकिफ है, तो उसको वो कह रही है बड़ी ऊंची आवाज से, बुलंद आवाज से, लिखा हुआ लाउड वॉइस, कि तू औरतों में मुबारक है। तू औरतों में मुबारक है। मुबारक लफ्ज के मानी है बाइस से इज्जत और बाइस से बुजुर्ग, जिसकी बड़ी ताजीम और बड़ी इज्जत हो, कि तू औरतों में मुबारक है। और साथ उसने कहा कि तेरे रहम का फल मुबारक हो।
इंग्लिश ट्रांसलेशन में लिखा है कि जो तेरे पेट के अंदर बच्चा है वो भी मुबारक हो। 2 बार उसने मुबारक दी है। हम देखें कि इंसान की तख्लीक या पैदाइश कैसे हुई है, तो 5 तरीकों से बाइबल मुकद्दस में पैदाइश को बताया गया है कि किस तरह से तख्लीक हुई है। सबसे हम देखें, पहली पैदाइश जो है, जिस जमीन पर हम चलते हैं, आदम को उसमें से बनाया, मट्टी को गूंदा, बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका और वो जीती जान हुआ। तो आदम की मां कौन बन गई? जमीन। और बाप कौन बन गया? खुदा, जिसने नथनों में जिंदगी का दम फूंका। अब दूसरी तरह से कैसे तख्लीक हुई या पैदाइश हुई, पैदाइश कह लें, बनी नौ इंसान की पैदाइश कैसे हुई? आदम तो अकेला ही था। खुदावंद ने सब जानवरों, परिंदों, रेंगने वाले, दश्ती जानवर सब बनाकर जोड़ा जोड़ा तो आदम के पास लाया ताकि वो उनके नाम रखे। और जब उसके पास लाया तो खुदावंद ने देखा कि सबका जोड़ा जोड़ा है लेकिन आदम अकेला ही है। तो खुदावंद को फिर फिजिशियन बनना पड़ा, तबीब बनना पड़ा, बहुत बड़ा डॉक्टर बनना पड़ा, सबसे पहला ऑपरेट करना पड़ा। तो आदम को गहरी नींद दी। बेहोश करने वाला एक डॉक्टर होता है, वो आता है जब भी हमारा किसी का ऑपरेशन हुआ हो, तो वो इस बात से जरूर वाकिफ होंगे। उसको गहरी नींद दे दी और उसका ऑपरेट किया, तो पसली ली, वहां गोश्त भरा और उससे फिर औरत को उसकी मानद बनाया, साथी को। ये कौन सा तरीका है तखलीक का? ये अब दूसरा तरीका मैं बता रहा हूं। आदम में से हवा को निकाला। हवा का क्या मतलब है? सब जिंदों की मां। हवा का मानी है कि सब जिंदों की मां। क्यों सब जिंदों की मां? और लिखा है कि वो नारी कहलाई क्योंकि नार से निकाली गई है, वो नारी कहलाई। और ये दूसरा तरीका था। और आगे फिर अज़दवाज, खुदावंद ने उनको बरकत दी, फलो बढ़ो, जमीन को मामूर और माकूम करो। और अज़दवाजी जरिया से हस्बैंड एंड वाइफ के मिलाप से फिर तख्लीक शुरू हो गई। ये तीसरा तरीका है जिससे आप और मैं इस रूह जमीन पर मौजूद हैं। कोई भी शख्स तख्लीक लेता है तो वो इसी तरीका से तख्लीक लेता है। अब चौथा तरीका अजीब और अजीम था। एक औरत, खातून, जिसका किरदार बहुत अच्छा था, पाक थी, कोई उसकी जिंदगी में कमी नहीं थी, किसी मर्द से वाकिफ भी नहीं थी। और अब खुदा जो रूह है, वो रूह की कुदरत से हमला पाई गई। मरियम मुकद्दसा की बात कर रहा हूं। और आज के विरद में जो भी हमने पढ़ा है, उसको फिर मुबारकबाद दी गई। उसकी अजीजा ने, उसके रिश्तेदारा ने उसको मुबारक कहा और जो बच्चा था उसको भी मुबारक कहा। ये चौथा तरीका सब पैदाइश का था जो आज तक सिर्फ एक ही पैदाइश हुई है, वाहिद, और वो खुदा यीशु मसीह की। बाप कौन बना? रूहुल कुद्दस।
اور ذریعہ پاک عورت بنی اور اس کا بیٹا پیدا ہو گیا۔ میں روحانی طور پر کہہ رہا ہوں کیونکہ روح ایک روحانی پاور ہے، اس روحانی پاور سے ہی وہ کسی آدمی سے، کسی شخص سے وہ بالکل واقف نہیں تھی۔ اب پانچواں طریقہ ہے، یسوع مسیح نے نیکودیمس سے مخاطب ہو کر کہا، وہ رات کے وقت آیا تاکہ وہ یسوع مسیح سے پوچھے کہ مجھ میں کیا کمی ہے۔ میں ایک بہت بڑا معلم بھی ہوں، شرع کا عالم بھی ہوں، لوگوں کو تعلیم بھی دیتا ہوں، لوگ مجھ سے پوچھتے بھی ہیں، اب کوئی کمی تو نہیں مجھ میں رہ گئی۔ اس کو پتا تھا کہ کمی دور کرنے والا خدا ہی ہو سکتا ہے، خدا کی پاور ہی ہو سکتی ہے، اس کا اکلوتا ہی ہو سکتا ہے جو مجھ میں کمی کو ظاہر کرے۔ ادروائز سوری کوئی اس میں سے کمی کو نہیں تھا ڈھونڈ سکتا، کیونکہ وہ تو شرع کا عالم تھا۔ شرع کا مطلب ہوتا ہے شریعت کو، یعنی خدا کے کلام کو جاننے بوجھنے والا تھا، اس کی تعلیم دینے والا تھا۔ تو کون اس کے ساتھ بات کرتا؟ اس نے اپنے اندر کمی کو محسوس کیا، ڈیفیشنسی اس نے محسوس کی کہ مجھ میں کچھ کمی ہے۔ تو رات کے وقت چناؤ اس نے رات کا کیا، اس لیے کہ کوئی مجھے دیکھے نا، یہ نہ کہے یہ تو لوگوں کو تعلیم دیتا ہے، تو یہ یسوع مسیح سے تعلیم لینے کے لیے جا رہا ہے۔ چناؤ اس نے رات کے وقت کا کیا، اور جب گیا کہنے لگا اب میں کیا کروں۔ آگے پھر 3-4 بار اس سے مخاطب ہو کر یسوع مسیح نے کہا، لیکن میں ایک ہی فکرے میں بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح نے کہا کہ تجھے نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے، جس سے آج روحانی طور پر آپ اور میں بھی پیدا ہوتے ہیں، بپتسمہ لیتے ہیں، خدا یسوع مسیح میں اپنے آپ کو شامل کرتے ہیں۔ لکھا ہے کہ ایمان لاؤ، بپتسمہ لو اور تم نجات پاؤ گے، پھر ہم نجات کے حقدار بن جاتے ہیں۔ یہ 5 ہی طریقے ہیں پیدائش کے، جس سے بنی نوع انسان آدم سے لے کر اب تک روحانی طور پر پیدا ہو رہی ہیں۔ اب ہم ذرا دیکھیں اس روح زمین پر ازدواجی زندگی کو شروع کرنے سے پہلے مرد کو اور خاتون کو کہاں لایا جاتا ہے؟ خداوند کے گھر میں لایا جاتا ہے، یا کسی اور جگہ کوئی اہتمام کیا ہو تو وہاں پر لایا جاتا ہے۔ تو ان سے عہد کروایا جاتا ہے، خدا کے سامنے اور کلیسیا کے سامنے، اور اس بندن میں عقد میں باندھنے والے کے سامنے عہد کیا جاتا ہے۔ اور عہد کہاں پر کیا جاتا ہے؟ خداوند کے کلام پر ہاتھ رکھ کے کیا جاتا ہے۔ جو میٹنگ میں پاسبان ہیں وہ اس بات سے بخوبی واقف ہیں، باقاعدہ طور پر پوچھا جاتا ہے، اس کا نام لے کر، مثال کے طور پر اگر منیر مسیح ہے یا آستر بی بی ہے تو اس کا نام لے کر کہا جاتا ہے کہ تو آستر کو اپنی منکوہا بیوی قبول کرتے ہو؟ وہ کہتا ہے جی ہاں۔ اور پھر یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ تو اس کے دکھ میں، سکھ میں، خوشی میں، غمی میں اس کے ساتھ رہے گا، سب کو چھوڑ کر؟ وہ کہتا ہے جی ہاں۔ یعنی ازدواج میں ایک
خاندان نیا تشکیل پانے میں عہد کا ہونا بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیں اوت اور واو میں فرق ہے۔ اوت کہتے ہیں قسم کو اور واو کہتے ہیں عہد کو۔ اب اوت تو ہم بہت بار لیتے ہیں، کورٹ میں بھی اوت دیا جاتا ہے، ایفیڈیوٹ دیا جاتا ہے لکھ کے کہ میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ یہ جو عبارت لکھی گئی ہے اس کے مطابق میں یہ سچ سچ کہتا ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ تو بائبل مقدس میں میرے ساتھ نکالیں ذرا متی 5 باب اور اس کی 33ویں آیت ہم دیکھیں تو خداوند کے مقدس پاک کلام میں ہمیں کچھ ہدایات ملتی ہیں جو بڑی اہم اور بڑی ضروری ہیں۔ متی 5 باب اور اس کی 33ویں آیت میں لکھا ہے، پھر جی تم پاپا۔ سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ جھوٹی قسم نہ کھانا، بلکہ اپنی قسمیں خداوند کے لیے پوری کرنا۔ یہ اوت کی بات ہو رہی ہے، یہ لفظ اوت آیا ہے قسم کی جگہ۔ لیکن میں نے تم سے یہ کہتا ہوں کہ بالکل قسم نہ کھانا، نہ تو آسمان کی کیونکہ وہ خدا کا تخت ہے، نہ زمین کی کیونکہ وہ اس کے پاؤں کی چوکی ہے، نہ یروشلم کی کیونکہ وہ بزرگ بادشاہ کا شہر ہے، نہ اپنے سر کے کسی قسم کی، کیونکہ ایک بال کو بھی سفید یا کالا نہیں کر سکتا۔ اب یہاں پر منع کیا گیا ہے، پہلی بات 33ویں آیت میں لکھا ہے کہ بھئی جھوٹی قسم تو نے نہیں اٹھانی، جو تو اوت کر لے ارادہ کر لے۔ اگر اوت کا ہم لفظ انگریزی میں اور اس کو سلیس کرنا چاہیں تو کمٹمنٹ بھی لکھا ہوا ہے، جو ہم کمٹمنٹ کسی کے ساتھ کرتے ہیں تو وہ پھر خداوند کہتا ہے کہ وہ پوری کرو، خداوند کے لیے پوری کرنا۔ مثال کے طور پر ہم ہر سال میں ایک ریزولوشن بناتے ہیں کہ ہم ہر روز بائبل پڑھیں گے، مہینہ 2 3 کسی نہ کسی طریقہ سے وہ جو قسم ہے یا کمٹمنٹ ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے، بزی اسکیجول کے ذریعہ سے یا اور دنیاوی مصروفیات کی وجہ سے یا لاپرواہی کا سبب بھی ہو سکتا ہے، تو جو اوت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، کمٹمنٹ جو ہے ٹوٹ جاتی ہے۔ اگر ہم کرتے ہیں تو اس کو پورا کریں۔ اب ہم میں سے جو شادی شدہ لوگ ہیں انہوں نے یہ قسم نہیں کھائی، انہوں نے عہد کیا ہے، انہوں نے خدا کے کلام پر ہاتھ رکھ کر خدا کے روبرو اور ممسو کے روبرو اور کلیسیا کے روبرو عہد کیا ہے۔ اگر ہم اس عہد کی نافرمانی کرتے ہیں تو پھر وہ ماں جس کو خداوند کے نام سے ایک ماں بنایا گیا ہے، ازدواجی بندھن میں باندھا گیا ہے، پاک عقد میں باندھا گیا ہے، تو اگر وہ اس کو عہد کو پورا نہیں کر رہی، اس میں کمی محسوس ہو رہی ہے، تو یہ نہیں ہونی چاہیے، قطعاً یہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ اب آج کے مرکزی حوالہ میں تو اس کو باعث عزت اور باعث بزرگ کہا جائے۔ ہم بھی جب پاسبان کسی نئے جوڑے کی کو پاک عقد میں باندھتے ہیں تو ان کو مبارکباد دینا لوگ شروع کر دیتے ہیں، اسی وقت
दूल्हा को मिलकर, दुल्हन को मिलकर वो मुबारकबाद देना शुरू कर देते हैं, मिलना शुरू कर देते हैं कि आज से ये एक खानदान बन गया है, आज से ये एक बाप की हैसियत से है और ये खातून एक मां की हैसियत से है। मदर्स डे पर बड़े फूल बच्चों ने, खानदानों ने दिए अपने वालदा को। वालदा का रोल बहुत अहम रोल है। अगर बनी इसराइल में देखें तो माएं अपने बच्चों को बाइबल की आयत उनको विरद करने के लिए कहती हैं कि इनको याद करो कि ये खुदा का कलाम तुम्हारे ज़हन में और तुम्हारे दिल में आ जाए, ये कभी तुमसे जुदा ना हो। उन्होंने पुराने ऐद नामा में या ऐद अतीक में ये पढ़ा है और उन्होंने अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया है। और यही वजह है कि आज जूडिज्म जो है ये पूरी दुनिया में माना भी जाता है और खुदावंद ने उनको बरकत भी दी है कलाम की वजह से। और फिर हम देखें कि पहले तो हमें ना आसमान की हम कसम खाए, ना जमीन की कसम खाए, ना यरूशलेम की कसम खाए, ना अपने सर की कसम खाए। एक बाल को भी हम सफेद या काला नहीं कर सकते, लेकिन आज के जदीद दौर में लोग मुख्तलिफ तरीका से अपने बालों को फर्क फर्क रंग कर देते हैं। देखते हैं हम, लेकिन वो मेरे ख्याल में ज्यादा देर तक नहीं रहता, फिर सफेद बाल नजर आना शुरू हो जाते हैं जितनी भी हम कोशिश करें। और जैसे मैंने बताया कि कमिटमेंट जो है, ओथ का मतलब है कमिट टू टेल द ट्रूथ। कोर्ट के सामने हो या खुदा के सामने हो या किसी के सामने हो। और जो वाव होता है VOWS, वाउस, सोलम, pledge to oneself or to another or to a deity, यानी खुदा के सामने, दूसरे के सामने एक ऐद करना। ऐद कभी टूटता नहीं है, कवनेंट कभी भी नहीं टूटता, ये हमेशा कायम रहता है। तो जैसे बाइबल मुकद्दस में हमने देखा और पढ़ा कि जब मां की हैसियत औरत इख्तियार करती है तो उसको मुबारक कहना शुरू कर देते हैं लोग, उसको बरकत देना शुरू कर देते हैं। और आज क्यों पूरी दुनिया में सेपरेशन हो रही है? क्योंकि वो ऐद को भी ओत समझकर ही जिंदगी बसर कर रहे हैं, जो कि इंतहाई परेशान कुन बात है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ये काम हो रहा है और अब लोगों ने अपने तरीकाकार ही फर्क कर लिए हैं। बताने की जरूरत नहीं है, आप सब जानते हैं और मैं भी इस बात से वाकिफ हूं। इस्तिस्ना छठा बाप और उसकी 13 और 14 आयत में लिखा है, तो खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानना और उसी की इबादत करना और उसी के नाम की कसम खाना। ये ओथ की, जहां कसम लफ्ज आएगा ये ओथ का लफ्ज है। तुम और मबूदों की, यानी उन कौमों के मबूदों की जो तुम्हारे आस पास रहती हैं, पैरवी ना करना। यहां हमें ऐद अतीक में एक हदायत दी गई है मर्द खुदा मूसा के जरिया से कि हमने क्या करना है। खुदावंद अपने खुदा का खौफ जरूर मानना है। जिस जिंदगी में, जिस घराने में, जिस शख्स की जिंदगी में, जिस बेटे बेटी की जिंदगी में खुदा का खौफ होगा, वो उसकी इबादत जरूर करेगा, जैसे आप और मैं अब हम इबादत कर रहे हैं। और फिर हमें यह भी हदायत दी गई है
آس پاس جہاں ہم رہتے ہیں بے شک وہاں اور بھی معبودوں کو ماننے والے ہوں گے اور ہوتے ہیں، لیکن ہم نے ان کی پیروی نہیں کرنی، یہ ایک ہدایت دی گئی ہے۔ اور ہمارا ارادہ جو ہے اور ہماری کمٹمنٹ جو ہے، جو خداوند کے ساتھ ہم نے کرنی ہے، اس کو پورا کرنا ہے۔ ماں کا بہت بڑا کردار ہے، رول ہے۔ حنا کا پڑھیں ذرا بائبل مقدس میں، پہلا سیموئیل پہلا باب میں، تو وہاں لکھا ہے کہ حنا نے ایک کمٹمنٹ کی خدا کے ساتھ۔ اس نے کہا کہ مجھے خداوند تو بیٹا دے اور میں اس بیٹے کو اسی طرح گھر میں بڑا کر کے چھوڑ جاؤں گی۔ کتنی مضبوط ماں ہے، کتنا اس کا کمٹمنٹ جو ہے وہ 100% ہے۔ کیا آج کی مائیں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے معاشرے کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ الشبا کی طرح کمٹمنٹ کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں؟ آج ہمیں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے۔ عہد شکنی جو ہے یہ کبھی نہیں ہونی چاہیے، لیکن ہو رہی ہے کیونکہ لوگ خدا سے دور ہو رہے ہیں۔ یہی ایک سب سے بڑی وجہ ہے۔ متی 23 باب اور اس کی 17 آیت سے 22 آیت تک دیکھیں تو لکھا ہے، اے اندھے راہ بتانے والو، تم پر افسوس جو کہتے ہو کہ اگر کوئی مقدس کی قسم کھائے تو کچھ بات نہیں، لیکن اگر مقدس کے سونے کی قسم کھائے تو اس کا پابند ہوگا۔ یہ کاہنوں اور رہنماؤں کی طرف اشارہ کر کے کہا گیا ہے۔ ان میں یہ تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی مقدس کہتے ہیں رہنے کی جگہ، ایک مقام کو، ہیکل کو، تو بھئی اس کی قسم کھا لو تو کوئی بات نہیں، تو اگر سونے کی قسم جو اس کے اندر سونا ہے اس کا عہد کرتے تو وہ پورا کرو، وہ ضرور لاؤ۔ اگر کوئی قربان گاہ کی قسم کھائے تو کچھ بات نہیں۔ اسی لیے تو یسوع مسیح نے ان کو اندھے کہا ہے اور افسوس کیا ہے۔ قربان گاہ کی قسم کھائیں تو کوئی بات نہیں، لیکن جو نظر اس پر چڑھائی ہو اگر اس کی قسم کھائے تو اس کے پابند ہوگا۔ بھائی بچڑا یا مینڈا یا بیل تم نے ٹھایا ہوا ہے خدا کے گھر کے لیے تو وہ ضرور لاؤ، خدا کے گھر کی کوئی بات، قربان گاہ کی کوئی بات نہیں، وہ چڑھانے والا ضرور لاؤ آگے وہ۔ لیکن پھر خدا یسوع سے اے اندھو، نظر بڑی ہے یا قربان گاہ جو نظر کو مقدس کرتی ہے؟ بڑی زبردست بات لکھا ہوا ہے کہ جو ہماری قربانی کو، نظر کو پاک کرتا ہے وہ تو قربان گاہ ہے۔ جہاں ہم برکت کے لیے جاتے ہیں وہ تو ہیکل ہے، کیونکہ خداوند اس میں سمایا ہوا ہے، خداوند وہاں پر موجود ہے روح القدس کی صورت میں۔ اور وہ اب ہیکل میں ہم جائیں تو وہاں نہ کسی کے رشتے ناطے، نہ ناراضگی، نہ کچھ، کسی بات کا امتیاز نہیں ہوتا، غریب امیر ہر اس جگہ پر آ سکتا ہے۔ اور پھر جو آسمان کی قسم کھاتا ہے وہ خدا کے تخت کی قسم کھاتا ہے، اور اس پر بیٹھنے والے کی قسم کھاتا ہے۔ جو آسمان کی قسم کھاتا ہے وہ اصل میں خدا کی قسم کھاتا ہے، کیونکہ خداوند کا تخت ہے آسمان۔ اب آدمی کو عورت کا سر کیوں کہا گیا ہے؟ اگر آپ نے میرے پچھلے میسج کو غور سے سنا ہو تو آپ کو اس کا جواب وہاں پر ملتا ہے۔ کیونکہ مرد میں سے عورت کو نکالا گیا ہے۔ اور پھر بائبل مقدس میں لکھا ہے پہلا کرنتھیوں 11 باب 3 آیت میں، ہر مرد کا سر مسیح، عورت کا سر مرد
اور مسیح کا سر خدا ہے. یہ تین ہی کیٹیگری ہیں، ان کے علاوہ کوئی نہیں. لیکن ہم خداوند میں جب شوہر کو اور اس کی بیوی کو ایک خاندان کی صورت اختیار دیتے ہیں تو وہاں امتیاز وہ نہیں رہتا کہ جو پرانے دور میں تھا. کبھی آپ سب اس سے واقف ہیں. لیکن ایکوالٹی اور ہیومن رائٹس والے اس کو، لیکن خداوند کہتا ہے کہ مرد کا سر جو ہے وہ مسیح ہے اور عورت کا سر مرد ہے، کیونکہ ناری نر سے نکالی گئی ہے. اس لیے اور لکھا ہے کہ وہ ہر بات میں اپنے شوہر کے تابع رہے اور اس طرح تابع داری کرے جیسے خداوند کی تابع داری کرتی ہے. تب کوئی نہ خلل آ سکتا ہے، نہ ناراضگی آ سکتی ہے، نہ کوئی خاندان میں پریشانی آ سکتی ہے. آج کی پریشانیوں کا سبب درجہ بندی ہے، بڑا چھوٹا بنانا. خداوند تو کہتا ہے کہ اگر کوئی بڑا بننا چاہتا ہے، اول بننا چاہتا ہے تو وہ ٹھیک ہے، نوکر بنے، خادم بنے، غلام بنے. الفاظ سے بڑا نہیں بنا جاتا، فعل سے بڑا بنا جاتا ہے. قول اور فعل دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے. اور پھر ہمیں اپنے الفاظ پر بھی غور کرنا چاہیے. امثال 10:19 میں لکھا ہے کہ کلام کی کثرت خطا سے خالی نہیں. کلام کلمہ سے نکلا ہے، ہمارے الفاظ کہ زیادہ جب بولتے ہیں یا زیادہ الفاظ بیان کرتے ہیں، ہم دنیاوی طور پر میں کہہ رہا ہوں، ابھی کلام مقدس کی، خدا کے کلام کی بات نہیں کر رہا، جو الفاظ ہمارے مسلم وہ خطا سے خالی نہیں، لیکن ہونٹوں کا قابو میں رکھنے والا دنا ہے. اپنے ہونٹوں کو قابو میں کیسے ہم رکھتے ہیں؟ جب کوئی الفاظ ہم منہ سے نکالتے ہیں تو میں نے شاید پہلے بھی بتایا تھا کہ 2 سپیڈ بریکر ہیں. دانت ہیں 32، 16 اور 16 دانت کا آگے رکاوٹ ہے، پھر آگے لپس ہیں، یعنی یہ ایک سپیڈ بریکر ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں، الفاظ منہ سے بیان کرتے ہیں، تو ہمیں بڑے ہونٹوں کو قابو میں رکھ کر کرنا ہے. کسی کی دل آزاری نہ ہو ان الفاظ سے، کسی کے کردار نہ مجروح ہو، کسی کی حوصلہ شکنی نہ ہو ہمارے الفاظ سے. کیونکہ اگر کسی انسان کے ہم نے دل کو توڑ دیا تو یہی سمجھیں کہ آپ نے خدا کو ناراض کر لیا. اور پھر ہم دیکھیں امثال 17 باب اور اس کی 28ویں آیت میں لکھا ہے، احمق بھی جب تک خاموش ہے عقل مند گنا جاتا ہے، اور جو اپنے لب بند رکھتا ہے وہ ہوشیار ہے. سننا ڈبل، بولنا کم. اگر کوئی سمجھدار نہیں بھی ہے، جب تک وہ خاموش رہتا ہے تو اس کو عقل مند شمار کیا جاتا ہے، اس کو دانشور سمجھا جاتا ہے کہ یہ شخص دانشور ہے. اب اس موقع پر مدرس ڈے جو ہم نے کل منایا ہے، ہم نے اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ جو ہم نے عہد کیا ہے خدا کے ساتھ، اس کو ہم نے پورا کرنا ہے. اور اولاد ہماری جو مبارک ہوگی، وہ اس کو ہم نے تربیت اچھی دینی ہے، تاکہ ہم ایک اچھی ماں حنا کی طرح، مریم کی طرح فکر کرنے والے، یسوع مسیح اپنی ماں کی فکر کرنے والے. آج جن کے والدین ہیں وہ بچے بھی اپنے ماں باپ کی فکر کرنے والے بنے، کیونکہ بائبل مقدس میں 3 جگہوں پر خداوند کے 10 احکام کا ذکر ہے.
जो यके बाद दीगर लिख कर बताए गए। खरूज 20 बाब में कहा गया कि तो अपने बाप और माँ की इज्जत कर, ताकि खुदावंद खुदा जो मुल्क तुझे देता है वहां पर तुम्हारी उम्र दराज हो। आगे इस्तिस्ना 5 बाब में आया है, वहां लिखा है कि तेरा भला भी होगा जहां पर तू रहता है और तेरी उम्र भी दराज होगी। आगे खुदावंद यसु मसीह ने भी उस नौजवान से भी मुखातिब होकर कहा, जिसने कहा कि मैं क्या करूं सॉरी, हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो सकूं। उसने कहा, यसु मसीह ने कहा, यह बड़ी अच्छी बात है। तो ये कैसे ये एहसास हुआ? ठीक है, जा 10 हुक्मों पर अमल कर। उसने कहा कि ये तो मैं लड़कपन से करता रहा हूं। तो वहां पर भी खुदा यीशु मसीह ने कहा कि बाप और अपने मां की इज्जत कर, ताकि तेरी उम्र दराज हो। आज जो वालिदैन हैं और जो उनकी औलाद है, इस बात को याद रखें कि हमने अपने माँ बाप की इज्जत करनी है। और फिर माँ बाप के लिए जो जरूरी और अहम हदायत है, बड़ी जबरदस्त हदायत है, ये मत्ती 5 बाब और उसकी 37वीं आयत में पाई गई है। लिखा है, बल्कि तुम्हारा कलाम हाँ हाँ या नहीं नहीं हो, क्योंकि जो इससे ज्यादा है वो बदी से है। कितनी खूबसूरत बात है। अंग्रेजी में लिखा है कि तेरा जो कलाम है, योर वर्ड्स यस बी यस एंड योर नो बी नो। हाँ हाँ और नहीं नहीं में हो। अगर इससे ज्यादा है तो वो बदी शुमार की जाएगी, बदी से है। हम भी अपने बच्चों से, बीवी अपने शौहर से, शौहर अपनी बीवी से बात करता है तो इस बात को याद रखिए कि हमने वाव जो लिया है उसके साथ जिंदगी गुजारें। दुख में, सुख में, खुशी में, गमी में हम अपने साथी के साथ खड़े हैं। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जिनका जिक्र पाया गया है। हवा का जिक्र पाया गया है, सारा का जिक्र पाया गया है, रुबैका का जिक्र पाया गया है, राखल का जिक्र पाया गया है, लिशबा का जिक्र पाया गया है, परसिकला का जिक्र पाया गया है, आस्तर का, सबसे जो बहादुर खतून जिसने बादशाह के सामने अपने आप को कहा कि ठीक है, मुझे मैं बच गई तो ठीक है, मर गई कि मर गई। इसी तरह दबूरा का जिक्र है। बहुत सारी खवातीन हैं, माएँ हैं जिनके बड़े किरदार हैं बाइबल मुकद्दस में। उनमें वफादारी और उनमें ईमानदारी, ताबेदारी कसरत से भरी पड़ी है। आज के दौर की माँ इज्जत, फजीलत तब ही पा सकती है जब वो खुदावंद के कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करेगी और अपने बच्चों के लिए अच्छा नमूना बनेंगे, ताकि आने वाले वक्त में उनके बच्चे भी उस तरीका से जिंदगी गुजार सकें। और बेशक कम बोलें, अच्छा बोलें, किसी की हदायत के लिए बोलें, किसी की रहनुमाई के लिए बोलें, किसी की बेहतरी के लिए बोलें, किसी की बढ़ोतरी के लिए बोलें। ऑस्ट्रेलिया में हमारे टीचर थे तो वो कहने लगे कि खतून थी, पास्टर शूबर्ट की मिसेस, तो वो हमारी टीचर थी तो कहने लगी कि बंदा 12,500 लफ्ज बोलता है और औरत 25,000 लफ्ज बोलती है 24 घंटे में, डबल। मतलब एक बात करे कि भैया अब तूने नहीं बात मैं कर लगी हूं और मैं फिर करनी हूं, की हो जाएगा, मतलब उसने उसके अल्फाज में इजाफा कर देना है। तो हमने जब बोलना है
تو خداوند کے کلام کو مد نظر رکھ کر بولنا ہے، دنا کی لسٹ میں اپنے آپ کو گزار کر بولنا ہے۔ خداوند آج کے مقدس پاک کلام کے وسیلہ سے ہم جو پیرنٹس ہیں، خاص طور پر ماں کا بہت بڑا کردار ہے خدا خاندان کے لیے، اس کے بچوں کے لیے۔ باپ کماتا ہے، باہر جاتا ہے، ماں بچوں کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم گزارتی ہے۔ اس کی تربیت، اس کی رہنمائی بچوں کے لیے آنے والے مستقبل کو ظاہر کرتی ہے۔ خداوند آج کے کلام مقدس کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے کثرت سے برکت بخشے، آمین۔